सीरियल सारा आपी की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि अब न सिर्फ आने वाली एपिसोड में हमना और उस्मान की शादी के साथ साथ हानिया और बुरहान की रुखसती भी हो जाएगी। सारा आपी की कुर्बानियों के सामने हमना की बगावत तनकर खड़ी हो जाती है, जबकि उस्मान मोहब्बत और ख़ानदान के बीच पीस कर रह जाएगा, क्योंकि हमना न झुकने वालों में से है न डरने वालों में से। वो सारा आपी को नीचा दिखाती है और इनकी इंसल्ट करती है। ये सब बातें अदनान से बर्दाश्त नहीं होती। क्या होगा? क्या सारा आपी की फैमिली का शिराजा बिखर जाएगा या फिर उसे वो संभाल लेगी? ये सब कुछ हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। जैसा कि नाज़रीन, आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे कि सारा आपी अपनी भाइयों की बात मानते हुए हमना और उस्मान का रिश्ता भी तय कर देती है। बुरहान और हानिया के साथ साथ हमना और उस्मान की शादी भी हो जाती है। जैसा कि शादी का फंक्शन इकट्ठे हो रहा होता है, जैसे ही हमना हाल में इंटर होती है, उस्मान तो उसके इश्क में पागल हो जाता है और ऐसा मजनू होकर उसके गिर्द नाचने लगता है जैसे कि उससे खूबसूरत इस दुनिया में कोई भी ना हो। जबकि दूर खड़ी सारा आपी ये सब कुछ देखती है और उन्हें ये सब कुछ बहुत बुरा लग रहा होता है। दिलावर साहब और नरमीन के बाबा भी देखते हैं कि ये उस्मान क्या कर रहा है, लेकिन यहाँ पर अदनान और बुरहान भी कुछ नहीं कर पाते। आखिरकार उस्मान हमना का हाथ पकड़कर स्टेज पर ले जाता है। उनकी रुखसती हो जाती है, शादी बखैरिय आफियत हो जाती है। कि नाज़रीन, अगली सुबह सब लोग घर में बहुत खुश होते हैं, सब इकट्ठे होते हैं। तभी हमना उस्मान के साथ आती है जहाँ पर सब लोग बैठे होते हैं। तभी वो सारा आपी से कहती है, मैं तो आपसे बहुत ही इंस्पायर हुई हूँ। सारा आपी भी हमना की बात सुनती है, पता नहीं किस बात से इंस्पायर हो गई, लेकिन जब हमना आगे की बात बताती है तो सारा आपी के तो तन बदन में आग लग जाता है। आखिर हमना सारा आपी से ऐसा क्या कहती है? नाज़रीन, वही तो मैं आपको बताने वाली हूँ। हमना सारा आपी से कहती है, मुझे बहुत ही अफसोस हुआ कि आपकी तो मोहब्बत की शादी होने वाली थी, लेकिन आपके पेरेंट्स की डेथ की वजह से ना सिर्फ आपकी शादी रुक गई बल्कि आपने कभी शादी की ही नहीं। इसीलिए मैं आपसे बहुत ही ज़्यादा इंस्पायर हूँ। जिस पर सारा आपी को तो बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है और वो हमना से कह देती है, इंस्पायर होने में और इंसल्ट करने में फ़र्क होता है, तुम्हें शायद ये सब चीज़ें मालूम नहीं। हमना का फेंका हुआ तीर सीधा सारा आपी के दिल पे लगता है और वो सब कुछ खाक कर देना चाहती है, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता ये घर जो खुशियों का गहवारा बना हुआ था, मुझे तो लगता है अब जंग का मैदान बन जाएगा। हमना जो कि एक नई बहू बनकर इस घर में आई थी, लेकिन इसकी नई सोच भी इस घर में दाखिल हो गई है। लेकिन हमना कभी भी किसी के दबाव में आने वाली नहीं, क्योंकि वो किसी के खौफ को मानने के लिए तैयार ही नहीं। दूसरी तरफ सारा आपी, जो कि जिन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी अपने भाइयों के लिए कुर्बान कर दी, अपने ख्वाब अपने भाइयों के नाम कर दिए। वालिदैन के इंतकाल के बाद उन्होंने न सिर्फ घर को संभाला बल्कि भाइयों के मुस्तकबिल को भी बेहतर बनाया। यहाँ पर उसने अपनी मोहब्बत तक कुर्बान कर दी, लेकिन इन भाइयों की खातिर, इनकी खुशियों के खातिर उसने अपनी ज़िंदगी को तो बर्बाद कर दिया है। लेकिन वो इनकी ज़िंदगी बर्बाद नहीं करना चाहती, बल्कि वो अपनी भाभीियों पर भी इसी तरह राज करना चाहती है जिस तरह से उसने अपने भाइयों की ज़िंदगियों पर राज किया। नाज़रीन, पहले तो सब लोगों को यही लगता था कि वक्त के साथ साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर कुछ भी ठीक होने वाला नहीं है, क्योंकि हमना तो झुकने वाले और डरने वालों में से बिल्कुल भी नहीं है। जहाँ पर नरमीन और हानिया हमना को समझाने की कोशिश भी करती हैं, लेकिन हमना तो उनकी बात ही नहीं मानती। हमना सिर्फ अपनी मर्जी चलाती है। वो सारा आपी से ना पूछती है कहीं आते हुए और ना जाते हुए, और ना ही उनके बुलाने पर उनके सामने सर झुकाकर खड़ी हो जाती है, जिस पर हानिया उसे समझाती है, तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए, तुम्हें सारा आपी की बात सुन लेनी चाहिए। जीन हमना के लिए तो ये आम सी बात थी, क्योंकि वो सारा आपी के बुलाने पर ना तो इनकी बात सुनना चाहती थी और ना ही इनसे बात करना चाहती थी। लेकिन सारा आपी के लिए तो ये बहुत बड़ी बात थी कि हमना इसे कैसे रिजेक्ट कर सकती है, इसकी ज़ात को कैसे नफ़ी कर सकती है। इसीलिए वो इस घर के कुछ असूल हैं। अब वो हमना के कमरे में खुद ही चली जाती हैं और हमना से कहती हैं, मैंने तुमसे कुछ बात करनी है हमना, और इन्हें तरह तसल्ली से सुनना। हमना कहती है, जी आप ही बोलिए। जब सारा आपी कहती है कि इस घर के कुछ असूल हैं, जो इन असूलों के मुताबिक नहीं चल सकता तो वो यहाँ पर उसका सरवाइव करना मुश्किल हो जाएगा। तो नाज़रीन, जैसे ही ये जुमला सारा आपी बोलती है तो हमना के दिल पर लगता है और वो कहती है, आपी ऐसा तो नहीं हो सकता। यहाँ पर नरमीन और हानिया भी हमना को समझाने की कोशिश करती हैं, लेकिन हमना इन्हें जवाब देती है और कहती है कि मैं ऐसी नहीं हूँ। ये अल्फाज सुनकर हानिया तो खामोश हो
جاتی ہے کیونکہ ہانیہ سارہ کو بہت اچھے سے جانتی ہے اور وہ اس کی نیچر سے بخوبی واقف ہے۔ وہ اسے روکنے کی کوشش بھی کرتی ہے لیکن یہاں پر ہانیہ کی کوئی بات سنتی نہیں۔ ناظرین، یہاں پر تو مجھے ایسا ہی لگتا ہے سارہ آپی عثمان کو بھی وارننگ دے دیں گی اور اسے کہیں گی کہ اپنی بیوی کو سمجھاؤ۔ عثمان کو اپنے پاس بلاتی ہیں اور اس سے کہتی ہیں میں نے تم سے بات کرنی تھی ہمنا کے بارے میں، وہ بہت ہی سرپھری ہے، تمہیں اسے سمجھانا ہوگا کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ میرے گھر کا شیرازہ بکھر جائے، اسی لیے تم ہمنا کو سمجھاؤ۔ جب عثمان ہمنا کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے تو ہمنا کہتی ہے کان بھر دیے نا تمہاری آپی نے تمہارے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوگا کیونکہ میں ڈرنا نہیں سیکھی اور نہ ہی میں کسی کے دباؤ میں آؤں گی۔ تو ناظرین، یہاں پر ہمنا تو کسی کے دباؤ میں نہیں آتی، بیچارہ عثمان شدید دباؤ کا شکار ہو جاتا ہے، ایک طرف سارہ تو دوسری طرف اس کی محبت ہمنا۔ آخر کار عثمان بیچارہ کیا کرتا، اس کا تو صبر جواب دے جاتا ہے۔ برہان تو پہلے ہی اپنی ویلیو کھو چکا ہے ہانیہ سے شادی کر کے، اسی لیے عدنان ہے جو سارہ آپی کی ہر بات مانتا ہے اور وہ اس کی عزت بھی کرتا ہے۔ عزت تو تینوں بھائی کرتے ہیں لیکن یہاں پر عدنان سارہ آپی کی کچھ زیادہ ہی عزت کرتا ہے، اسی لیے سارہ آپی عدنان کی ہر بات مان بھی لیتی ہیں۔ ناظرین، یہاں پر تو کہانی اب شروع ہوتی ہے۔ سارہ آپی جو اپنی بھائیوں کی بہویں تو اس گھر میں لے آئی ہے اور وہ یہی چاہتی تھی جس طرح سے اس نے اپنے بھائیوں پر حکومت کی اسی طرح وہ اپنی بھابھیوں پر بھی حکومت کرے گی، جس طرح سے نرمین اور ہانیہ اس سے دب گئی تھی شاید ہمنا بھی دب جائے، لیکن ایسا تو کچھ نہیں ہونے والا۔ ہمنا تو سارہ آپی کی بات کا جواب یعنی اینٹ کا جواب پتھر سے دیتی ہے اور یہ سب کچھ تو سارہ آپی سے بالکل بھی برداشت نہیں ہوتا۔ یہاں پر سارہ آپی ایک بار پھر اپنے بھائیوں کی کلاس لگاتی ہے اور انہیں اپنے سامنے کٹہرے میں کھڑا کر لیتی ہے اور ان سے کہتی ہیں میں نے تم سب کو سرمایہ کی طرح سنبھال کر رکھا اور میں یہ نہیں چاہتی کہ میرا سرمایہ اسی طرح بکھر جائے، اسی لیے تمہیں اپنی بیگموں کو سمجھانا ہوگا۔ یہاں پر سارہ آپی کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ عدنان جو کہ یہ سب کچھ برداشت نہیں کر سکتا، ایسے ہی لگتا ہے کہ عدنان جو بھائیوں کی خوشی کی خاطر سارہ آپی سے بات کر لیتا تھا اب وہ سارہ آپی کی خاطر سٹینڈ لے گا اور عثمان سے کہے گا یا تو تم ہمنا کو سمجھا لو ورنہ میں تمہارے ساتھ بہت برا پیش آؤں گا۔ یہاں پر عثمان کا صبر بھی جواب دے جاتا ہے اور وہ چیخ کر کہتا ہے بس کر جائیں آپ سب لوگ، آپ لوگوں نے تو مل کر میری زندگی خراب کر دی، میں نے ہمنا سے شادی کیا کر لی، میری زندگی تو اجیرن ہو گئی۔ لیکن وہ بھائی جو ایک دوسرے کی خوشی کی خاطر مل کر سارہ آپی سے بات تک کر لیتے تھے اب ایک دوسرے کا گریبان پکڑ کر کھڑے ہیں۔ یہاں پر مجھے ایسا ہی لگتا ہے کہ سارہ آپی ہمنا کو کھلم کھلا وارننگ دے دیتی ہیں، پہلے تو اسے سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی لیکن ہمنا نے ان کی ایک نہیں سنی۔ آخر کار وہ اس سے کہتی ہیں تم سمجھ جاؤ ورنہ میں تمہارے لیے اس گھر میں رہنا مشکل کر دوں گی۔ ہمنا جب سارہ آپی کے منہ سے یہ الفاظ سنتی ہے تو وہ کہتی ہے کیا آپ مجھے بلیک میل کر رہی ہیں، مجھے دبانے کی کوشش کر رہی ہیں، ایسا تو کبھی نہیں ہوگا۔ جس پر سارہ آپی کو غصہ آ جاتا ہے اور وہ ہمنا سے کہتی ہے میں نے سب کچھ اپنے بھائیوں پر قربان کر دیا اور میں اپنے سرمایہ کو اس طرح سے لوٹنے نہیں دوں گی۔ تو ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے کہ سارہ آپی کا راج ختم ہو جائے گا کہ ان کے بھائی اس کے خلاف ہو جائیں گے؟ سارہ آپی کو قربانیوں کا یہی صلہ ملے گا؟ ہمنا عثمان کی خاطر سارہ آپی کی بات مان لے گی یا ہمیشہ کے لیے عثمان کو چھوڑ کر چلی جائے گی؟ ہانیہ اور نرمین ہمنا کو روک پائیں گی یا نہیں؟ ناظرین، اس ڈرامے میں سارہ آپی کے ساتھ ہمنا جو کچھ کر رہی ہے کیا سارہ آپی یہ سب کچھ ڈیزرو کرتی ہے؟ کیا سارہ آپی کے ساتھ یہ سلوک کرنا چاہیے ہمنا کو؟ آپ کا اس سب کے بارے میں کیا خیال ہے؟ پلیز کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔